दोस्तों, अब ईरान जमीन के ऊपर से नहीं बल्कि जमीन के नीचे से मिसाइल फायर कर रहा है। यूं अमेरिका को पता ही नहीं चल रहा कि आखिर कहां से दाग रहा है ईरानी मिसाइल, और वो इन मिसाइलों को रोकने में नाकाम है क्योंकि जमीन के ऊपर से मिसाइल लॉन्च नहीं कर रहा ईरान। दरअसल ईरान अपने ज़ेर ज़मीन मिसाइल शहरों से फायर कर रहा है मिसाइल। जमीन के नीचे मौजूद इन मिसाइल सिटीज को अंडरग्राउंड मिसाइल बेसिस भी कहा जाता है। ईरान ने पहाड़ों के नीचे बना रखे हैं ये शहर। जमीन के नीचे मौजूद ये अड्डे, सुरंगें या गारनुमा बेसिस हैं। ये पहाड़ों के नीचे कई किलोमीटर तक फैला हुआ नेटवर्क है। इन शहरों या बेसिस में ईरान ने अपने इंतहाई खतरनाक मिसाइल्स, ड्रोन्स, दीगर हथियार और लॉन्चर्स वगैरह रखे हुए हैं। अब ईरान करता ये है कि जमीन के नीचे से ही मिसाइल फायर कर देता है। यूं अमेरिका के ना तो सैटेलाइट्स देख सकते हैं, ना ही खुफिया तैयारे और ना ही एयर डिफेंस सिस्टम्स के कहां से फायर किए गए ये मिसाइल। जाहिर सी बात है कि सैटेलाइट्स, खुफिया तैयारे और एयर डिफेंस सिस्टम्स उस लॉन्चर को देखते हैं जो मिसाइल फायर करता है, जबकि लॉन्चर होता है ज़ेर ज़मीन। यूं पता ही नहीं चलता कि कहां से आया मिसाइल। मतलब कुछ नहीं बिगाड़ पा रहा अमेरिका ईरान का, जबकि ईरान मुसलसल फायर किए जा रहा है मिसाइल। इसके अलावा एक काम ये भी करता है ईरान के इन अंडरग्राउंड बेसिस से मोबाइल लॉन्चर्स जमीन के ऊपर लाता है, जो झट से मिसाइल फायर करके दोबारा जमीन के नीचे जा छुपते हैं। तभी तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतहाई परेशानकुन बयान दिया है कि सिर्फ 4 मिनट बाद ही मिसाइल लॉन्चर गायब हो जाते हैं ईरान के। यूं जबरदस्त जंगी हिकमत अमली अपनाई है ईरान ने। अमेरिका को पता ही नहीं चल रहा कि कहां से फायर कर रहा है ईरान मिसाइल और कैसे रोकेगा वो उन्हें, क्योंकि उसके सामने कोई लॉन्चर मौजूद नहीं होता। और मत भूलें कि इस वक्त अमेरिका ने ईरान के मिसाइल लॉन्चर्स को निशाने पर रखा हुआ है। उसका बस नहीं चल रहा कि वो तमाम लॉन्चर्स तबाह कर डाले ईरान के, क्योंकि ईरान हद से ज्यादा मिसाइल फायर कर रहा है। समंदर में मौजूद अमेरिकी बहरी बेड़ों और अरब ममालिक में अमेरिकी अड्डों पर, साथ ही इसराइल पे भी बारिश कर रखी है उसने मिसाइलों की। ऐसे में अमेरिका और इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम्स मिसाइल फायर कर रहे हैं ईरानी मिसाइल्स और ड्रोन्स को तबाह करने के लिए। ये इंटरसेप्टर्स मिसाइल्स हद से ज्यादा महंगे हैं और बहुत कम तादाद में बनाए जाते हैं, इसलिए कमी हो गई है मिसाइलों की अमेरिका और उसके इत्तेहादियों पे। अब अमेरिका के पास एक ही ऑप्शन बचा है कि वो ईरान के मिसाइल लॉन्चर्स को तबाह कर दे ताकि ईरान उस पर अटैक ना कर सके। लेकिन ईरान जमीन के नीचे से मिसाइल फायर कर रहा है अमेरिका पर, अपने लॉन्चर्स सामने ही नहीं ला रहा वो। इसलिए अमेरिका के लिए दर्द सर बन चुकी है ये जंग, और ईरान हंस हंस के कह रहा है कि अमेरिका बहादुर, रोक सको तो रोक लो मेरे मिसाइल हमलों को। लेकिन रुके जरा, ईरान के इन ज़ेर ज़मीन मिसाइल शहरों का दुनिया भर को बहुत पहले से पता है। ये कोई आउट ऑफ सिलेबस आया हुआ सवाल नहीं अमेरिका के लिए, क्योंकि ईरान ने कई बार इन बेसिस को अपने टेलीविजन चैनल्स पर दिखाया है। इसके बावजूद अमेरिका तोड़ नहीं कर पा रहा इन मिसाइल शहरों की। ये हैरानकुन बात है। अब आप कमेंट करके बताएं कि क्या अमेरिका के पास ईरान की इस जंगी हिकमत अमली का भी कोई तोड़ है या नहीं। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। अगर चीन ना होता तो ईरान के मिसाइल और ड्रोन्स कभी टारगेट पर लग ही न सकते। जी हाँ दोस्तों, चीन की भरपूर मदद की वजह से ईरानी मिसाइल और ड्रोन अपने अहदाफ को आसानी से निशाना बना रहे हैं। आए आपको बताएं चीन की वो कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से ईरान खलीजी ममालिक में अमरीकी अड्डों, इसराइल और अमेरिका के बहरी बेड़ों को इंतहा से ज्यादा दुरुस्ती से टारगेट कर रहा है अपने मिसाइल्स और ड्रोन्स के जरिए। तो दोस्तों, मिसाइल और ड्रोन किस जगह जाके लगना है, कौन सा हदफ है जिसका निशाना लेना है, इसके लिए ईरान पहले इस्तेमाल करता था GPS। ये अमेरिकी सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है। ये गाइड करता है मिसाइलों और ड्रोन्स को कि उनका टारगेट कहाँ है। 2025 में जो ईरान ने जो मिसाइल बरसाए थे इसराइल पे, उनमें GPS ही लगा हुआ था, यानी वो GPS गाइडेड थे। लेकिन मसला ये था कि GPS चूंकि अमेरिकी है, इसलिए उसे अमेरिका कंट्रोल करता है। वो किसी भी वक्त जैम कर सकता है उसके सिग्नल्स, गलत सिग्नल्स भेजकर मिसगाइड कर सकता है। और यही सब करता रहा अमेरिका ईरान के मिसाइलों और ड्रोन्स के साथ पिछले साल। तभी तो ईरान के मिसाइल और ड्रोन कभी कहीं तो कभी कहीं लग रहे थे, भटक रहे थे रास्ते में ही। लेकिन अब ईरान ने चीन का सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम अपना लिया है। नाम है सिस्टम का बेदू। अब ईरान के मिसाइल और ड्रोन्स हदफ पे पहुंचने के लिए बेदू से रहनुमाई ले रहे हैं। और मजे की बात यह है, बेदू GPS से ज्यादा जदीद है और उसकी एक्यूरेसी कहीं ज्यादा है GPS से। सिर्फ चंद सेंटीमीटर के फर्क से हिट करता है ये टारगेट को। और चूंकि ये चीनी है, इसलिए ना तो ये बंद होता है और ना ही जैम। इसके अलावा झूठे और गलत सिग्नल्स भेजकर गुमराह भी नहीं करता चीन ईरान को। यूं ईरान के मिसाइल और ड्रोन्स ऐन निशाने पर लगते जा रहे हैं।
اس کے علاوہ بیدو اس قدر محفوظ ہے کہ کوئی اور ملک بھی اسے جیم نہیں کر سکتا، اور تو اور اس میں شارٹ میسج سروس بھی ہے، یعنی جاتے ہوئے میزائل اور ڈرونز وغیرہ کو پیغام پہنچایا جا سکتا ہے اس کے ذریعے۔ خیر پاکستان تو بہت پہلے ہی جی پی ایس کی جگہ بیدو استعمال کر رہا ہے، اور پھر دیکھ لیا اس کا نتیجہ آپ نے مئی 2025 میں پاکستان کی فتح کی صورت میں۔ ایران نے یو اے ای میں نصب امریکہ کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم پیٹریٹ اڑا دیا۔ دوستو یہ دعویٰ کیا ہے مشہور انٹرنیشنل صحافی بریان گریم نے، اور صرف یہ دعویٰ ہی نہیں کیا انہوں نے بلکہ ساتھ ہی 2 تصاویر بھی شیئر کی ہیں جن میں دیکھا جا سکتا ہے کہ تباہ و برباد ہو گیا پیٹریٹ ایئر ڈیفنس سسٹم۔ لیکن ابھی تلک آزادانہ ذرائع سے ریان کے اس دعوے کی تصدیق نہیں ہو سکی، لیکن ان کے اس ٹویٹ نے دنیا بھر میں ہلچل مچا دی۔ اب تک 2 ملین سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ان کا یہ ٹویٹ۔ لیکن پھر ریان نے کہا کہ انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے اس جگہ کو ہٹ کیا ہے جہاں پیٹریٹ نصب تھا۔ ضروری نہیں کہ پیٹریٹ ایئر ڈیفنس سسٹم کو ہی اڑا دیا ہو ایران نے، لیکن دوستو بات ہے سیدھی اور سادہ۔ اگر ایران نے محض اس جگہ کو ہٹ کیا ہے جہاں پیٹریٹ نصب تھا تو یہ بھی کوئی عام بات نہیں، کیونکہ پیٹریٹ کے ہوتے ہوئے ایران کا میزائل اس جگہ تک پہنچ ہی کیسے گیا، کیونکہ پیٹریٹ کا کام ہی حملہ آور میزائلوں اور ڈرونز کو اڑا ڈالنا ہے۔ اس لیے تو اگر یہ خبر سچی ہے نا تو کوئی بڑی بات نہیں کہ پیٹریٹ کی بیٹری ہی اڑا دی ہو ایران نے، بلکہ زیادہ تر چانسز اسی کے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ایران نے اپنا ہائپرسونک میزائل مارا ہو اور تباہ کر دیا ہو پیٹریٹ ایئر ڈیفنس سسٹم، کیونکہ ہائپرسونک میزائل کی سپیڈ اس قدر زیادہ ہوتی ہے کہ اسے پیٹریٹ سمیت دنیا کا کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم گرا نہیں سکتا۔ اب آپ کمنٹ کر کے بتائیں کہ کیا واقعی ایران نے امریکہ کے فن خوان ایئر ڈیفنس سسٹم پیٹریٹ تباہ و برباد کر دیا ہے یا نہیں؟ بلے بھائی بلے، صلح کرا دی پاکستان نے ایران اور خلیجی ممالک کی۔ تبھی تو ایران نے اعلان کیا ہے کہ وہ اب کسی بھی پڑوسی ملک پر میزائل حملے سمیت کسی بھی قسم کا کوئی بھی حملہ نہیں کرے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ ممالک اپنی سرزمین ایران کے خلاف ہرگز استعمال نہ کریں۔ اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایرانی صدر نے معافی بھی مانگی ہے پڑوسی ممالک سے، کیونکہ حملے کیے تھے اس نے ان پر۔ بس پھر کیا تھا، جان میں جان آئی ان سب ممالک کی۔ دبئی ایئرپورٹ سے پروازیں بحال ہو گئیں، اب رفتہ رفتہ زندگی معمول پر آ جائے گی ان ممالک میں۔ اصل میں یہ سب ممکن ہو سکا پاکستان کی کوششوں سے۔ وہ ایسے کہ پاکستان کا دفاعی معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ، اس ایگریمنٹ کے تحت کسی ایک ملک پر حملہ دوسرے پر حملہ تصور کیا جاتا ہے۔ اس لیے پاکستان نے یہ بات سمجھائی ایران کو، اور ایران بھی سمجھ گیا، کیونکہ پچھلے سال کی جنگ کی طرح اس جنگ میں بھی بھرپور ساتھ دے رہا ہے پاکستان ایران کا۔ ایران نے اقوام متحدہ میں پاکستان کا شکریہ ادا کیا، اور اب ہماری بات مان کے لاز رکھ لی ہم سے دوستی کی۔ یوں برادر اسلامی ممالک آپس میں مزید گتھم گتھا ہونے سے بچ گئے، صرف اور صرف پاکستان ہی کی وجہ سے۔ اسی وجہ سے تو ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر سعودی عرب کے دورے پہ گئے۔ خیر ایران کو راضی کرنے میں پاکستان کے علاوہ چین اور روس نے بھی کردار ادا کیا، سعودی عرب بھی شامل رہا ان مذاکرات میں۔ بس دعا ہے کہ یہ جنگ بندی برقرار رہے ان سب اسلامی ممالک میں۔ خیر پاکستان ایک اور کوشش بھی کر رہا ہے، اور وہ ہے آبنائے ہرمز سے تیل کی سپلائی کھلوانے کی، خاص کر پاکستان اور چند دوست ممالک کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایران اس پر کیا ری ایکشن دیتا ہے۔ اب آپ کمنٹ کر کے بتائیں کہ کیا ایران آبنائے ہرمز کھول دینے کی پاکستان کی بات مان لے گا یا نہیں۔